वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। आप देख रहे हैं पाकिस्तान आज रात। हमारे साथ इस्लामाबाद स्टूडियोज़ में सेनेटर मुशाहिदुल्ला खान साहब, गौहर अयूब साहब और लाहौर स्टूडियोज़ में हमारे साथ हुमायूं अख्तर साहब हैं। गौहर साहब, जैसे कि ब्रेक से पहले आपसे वादा किया था कि वापस आते ही आपको मौका दिया जाएगा, तो कहिए क्या कहना चाहेंगे? मैं पहले हज़ारे की बात कर लूँ, उसके बाद आऊँगा। अब देखें हज़ारे में क्या हुआ है कि 8 आदमी हमारे शहीद हो चुके हैं, 100 जो उनसे हैं वो ज़ख्मी पड़े हैं। चीफ मिनिस्टर जब से बना है ANP का, हज़ारा सिर्फ 2 दफ़ा गया है 2 सालों में। जो वहाँ शहीद हुए हैं उनको या जो ज़ख्मी हैं उनको देखने के लिए सूबाई हुकूमत का कोई वज़ीर नहीं गया। हेलीकॉप्टर्स इस्तेमाल करते हैं शिकारों के लिए, शादियों की। जी, किस में मसरूफ़ है? शादियाँ अटेंड करने में मसरूफ़ हैं। बिल्कुल यही बात, दुरुस्त, फर्स्ट क्लास पते की बात आपने किया, दुरुस्त किया। और ना मुआवजा देने की बात हुई है जो शहीद हुए हैं, ना जो ज़ख्मी हुए हैं। आप ये भी अंदाज़ा करें कि हदायत पुलिस को दी गई थी, मारो इनको। और जलियांवाला बाग देखें, और जो एबटाबाद में हुआ है फारा चौक में बराबर का है। प्लेन क्लोथ्स में पुलिस वालों ने हमारे लोगों को मारा है, शहीद किया और खींचा है, और डायरेक्ट गोलियां मारी हैं। ये भी नहीं ऊपर सर से जाएं या पाँव की तरफ से जाएं। ये पोजीशन है हज़ारे की। जहाँ तक मुशाहिदुल्ला साहब ने कहा, आप किसी फौजी अफसर से पूछ रहे हैं अटक किले में क्या था, रोता था एक आदमी वहाँ, तो कहते थे इस बेचारे को कहो ना रोए, हमारे जूनियर अफसर के ऊपर फ़र्क पड़ता है कि ये वज़ीर आज़म रह चुका है, रोता है इधर। और 10 दिसंबर को हम मीटिंग कर रहे थे कि किस तरह मुहिम चलाएं, सबको चलाएं। शाम को जहाज़ पकड़ के गया, बागी हो गया, भाग गया, यहाँ से फ़रार हो गया। मैदान जंग में जब जंग जारी हो, जो कमांडर भागता है उसको हम बुज़दिल कहते हैं, उसको फ़रार कहते हैं, उसको जो उनसे हम कहते हैं डिज़र्टर है ये। अब ये बात हुई, इन्होंने मेरे पे काफ़ी इल्ज़ाम लगाए करप्शन वगैरह के। खुदाबा केस किधर है? करप्शन के केस कोर्ट्स में। एक्स्ट्रा जुडिशल किलिंग किसने किया है? अमीर उल मोमिनीन बनने का कौन कोशिश कर रहा था? ये तमाम चीज़ें सामने, हम इस तरह की बातें ना करें, लेकिन आगे जाएं। जो हज़ारे का है, हज़ारे की एक ही डिमांड है, वो ये है कि हज़ारा सूबा बनेगा, इंशाल्लाह बनेगा, और बना के रहेंगे हम लोग। ठीक है। गौर साहब आपसे, और हुमायूं साहब आपसे भी, और मुशाहिदुल्ला खान साहब आपसे भी, तीनों से गुफ्तगू जारी रहेगी। हमारे से टेलीफोन लाइन पे हैं सूबाई वज़ीर इत्तलात NWFP और अब खैबर पख्तूनख्वा मियाँ इफ्तिखार हुसैन साहब। मियाँ साहब, आपका बहुत बहुत शुक्रिया, आपने हमें ज्वाइन किया। मेहरबानी। मियाँ इफ्तिखार हुसैन साहब, अभी बात यही हो रही थी कि हज़ारा में जो कुछ हो रहा है, लेकिन आपकी पार्टी अवामी नेशनल पार्टी के सीनियर लीडर्स इंक्लूडिंग आप भी मुख्तलिफ शादी की तकरीबात को अटेंड कर रहे हैं, वहाँ पे मसरूफ़ हैं। आप में से कोई भी हज़ारा या एबटाबाद जाके उन लोगों से नहीं मिला है कि जिनके बच्चे उनसे जुदा हो गए हैं, पुलिस की डायरेक्ट फायरिंग से उनकी डेथ हुई है? ऐसा है कि सबसे पहले तो ये कि अगर आप ये कहें कि हज़ारा का हमें फिक्र नहीं है, तो ये ऐसी बात है कि खुदा न करे कि हम ना इस हकीकत को जानते हैं कि वहाँ पे क्या हुआ। हम तो खुद भी गए, हमारी इंतज़ामिया भी गई, हम एक से मिले भी हैं, हमारी मुलाकात। आपकी इंतजामिया को वहाँ के लोकल्स गालियां दे रहे हैं, मैंने खुद वो गालियां सुनी हैं ऑन एयर, हमें बीप के साथ वो चलाना पड़ा है, पैक खुद गालियां दे रहे हैं लोग आपकी इंतजामिया। ये शायद आपको एक आंख से न देखें। ऐसा है कि हमारे इंतजामिया मौजूद, हर किसी से पूछा है मियां इफ्तिखार साहब, मैंने हर किसी से पूछा है। तुमने किससे पूछे? जब हमारा इंतजामिया मौजूद है, उनको तो किसी ने भेजा नहीं। मियां इफ्तिखार हुसैन साहब, शायद आप वहां पे मौजूद नहीं थे जब आपकी इंतजामिया, आपकी वहां पर प्लांटेड पुलिस, इकबाल जो DPO हैं जिनको लकी मरवत से वहां पे ट्रांसफर किया गया था, उन्होंने खुद फायरिंग के ऑर्डर्स दिए। जब वहां पे शेलिंग हो रही थी, लोग वहां पे तड़प रहे थे, उनके हाथ में कोई असलहा नहीं था, उनके हाथ में कोई बंदूक नहीं थी। ये सब मैंने अपनी आंखों से देखा है। मैंने वहां पर उनके साथ 4-5 किलोमीटर वॉक करके वहां उस पॉइंट तक पहुंचा कि जहां पे पुलिस ने उनके साथ सलूक किया, फायरिंग की, और वहां पर बच्चे, कोई किसी स्कूल में है, कोई कॉलेज में है, कोई किसी दफ्तर में काम करता है, उनको गोलियां लगी। आप एंकर हैं कि आप साइड ले रहे हैं, आप किसकी तरफ? नहीं, मैं तो साइड, मियां इफ्तिखार साहब माजरत के साथ, मैंने ये सब होते हुए देखा। शायद हो सकता था कि ये खबर भी पहुंच जाती है कि मुझे भी गोली लगी है। तुम अजीब प्रोग्राम कर रहे हो, साफ कह दो, फिर तुम सवाल करो कि मैं तुम्हें जवाब दूं। आप जवाब दीजिए, हम सुन रहे हैं, फिर उसके बाद दिखाएंगे भी टेलीविजन पे जो कुछ मैंने भी कहा। हम भी दिखाएंगे। ऐसी नहीं है कि जब हमने ये हमारी जैसे लोग कि हमने अदालती इंक्वायरी मुकर्रर की, जुडिशरी इंक्वायरी मुकर्रर की, उसमें जो भी मोरद इल्जाम आया तो उसी को सजा दिया जाएगा। अगर आपका कहना दुरुस्त हुआ तो उसको सजा दी जाएगी। लेकिन ये अच्छा, ये बताइए कि क्या DPO साहब जो हैं उनको मुअत्तल करने के हक में हैं? आग पे तेल लगा रहे हो, कभी आप पानी भी फेंक। ये बताइए, DPO साहब को आप मुअत्तल करने के हक में हैं अगर ये साबित हो जाए कि वो वहां पे मौजूद थे कि जब ये फायरिंग हुई? तुम DPO की बात कर रहे हो, चाहे वो आसमान से उतरा हो, लेकिन इस थाने का जिम्मेदार ठहरे तो उसको सजा दी जाएगी, किसी तौर माफ नहीं किया जाएगा। ठीक है, और ये बताइए कि चीफ मिनिस्टर साहब वहां पे कब जाएंगे? चीफ मिनिस्टर, ऐसा है
کہ یہ صورتحال کچھ اگر وہ جب بھی کہے، آج وہ کہے، ہم نے ان سے کہی کہ کمیٹی بنا دو، آپ کہیں کہ وزیر اعلیٰ تو وہ خود جائیں گے جن کو وہ پسند کرنا چاہے. لیکن اگر اشتعال بڑھے، صورتحال خراب ہو، تو مصلحت کی بات یہ کہ ان کی اجازت سے اور مشورے سے ہم جائیں تو یہ بہتر رہے گا. ورنہ اگر حکومتی بات ہے تو حکومتی سطح پہ تو کوئی بھی جا سکتا ہے، لیکن ان کی مرضی سے، ان کی مفاہمت سے، انڈرسٹینڈنگ سے ہم جانا چاہتے ہیں، اور اسی کے لیے راستہ ہموار ہو رہا ہے. ٹھیک ہے. میاں افتخار حسین صاحب، آپ کا بہت بہت شکریہ، آپ نے ہمیں جوائن کیا ٹیلی فون لائن پہ. ہمارے ساتھ تھے صوبائی وزیر اطلاعات میاں افتخار حسین سے ہماری بات ہوئی. ہمایوں صاحب اور مشاہد اللہ خان صاحب، گوہر ایوب خان صاحب، جو بات ابھی ان سے ہماری ہوئی، جو کچھ میں ان سے کہہ رہا تھا، مجھے یہ کہہ رہے تھے کہ میں سائڈ لے رہا ہوں، اور اس طرح سے لگ رہا تھا کہ جس طرح میں بائسڈ ہوں. تو میری آپ تینوں سے گزارش ہے کہ ہم وہ فوٹیج دکھاتے ہیں کہ جو وہاں پر اس وقت کوئی ٹیلی ویژن چینل اور موجود نہیں تھا. ہم لوگوں نے ان کے ساتھ 4-5 کلومیٹر واک کی، اور اس کے بعد ہمارے سامنے ہمارے کیمرے پہ کیا ہوا. ہمارا کیمرامین، اس کو بھی گولی لگ سکتی تھی، مجھے بھی گولی لگ سکتی تھی، اور آنسو گیس کی وجہ سے ہماری حالت بری تھی، کھانس کے برا حال ہو رہا تھا، سانس نہیں لیا جا رہا تھا، اور وہاں پر ان میں سے کوئی بھی نہیں تھا. تو ہم آپ کو یہ فوٹیج دکھاتے ہیں، آپ اس فوٹیج کو دیکھیے، اور آپ پھر تینوں سے میری گزارش ہے کہ آپ خود فیصلہ کیجئے کہ کون ذمہ دار ہے اور کون نہیں ہے. آپ یہ فوٹیج اپنی ٹیلی ویژن سکرینز پہ جو دیکھ رہی ہیں، اس میں لوگ مظاہرہ کر رہے ہیں، اور اب یہ وہ موقع ہے کہ جس وقت آنسو گیس کی وجہ سے جو میرے پہ اس کا اثر ہوا تھا، یہ آپ کے سامنے ٹیلی ویژن سکرینز پہ، بلکہ آپ ساتھ میں اگر آڈیو بھی اس کی مل جائے تو آپ اس کی آڈیو بھی سن سکتے ہیں. جی، یہ تھی وہ فوٹیج. ہمایوں صاحب، آپ نے بھی دیکھی ہے. میاں افتخار حسین صاحب ہمارے ساتھ ٹیلی فون لائن پہ ایک دفعہ پھر ہیں. میاں افتخار حسین صاحب، ہم نے جو فوٹیج ہے جس کا بھی آپ سے تذکرہ کر رہا تھا، وہ ہم نے دکھائی ہے آن ایئر. سب نے دیکھا ہے کہ وہاں پر اس وقت کیا ہو رہا تھا اور کون کون وہاں پہ موجود تھا. اب آپ کہیے کیا کہنا چاہیں گے؟ ایسا ہے کہ آپ کی فوٹیج اگر موجود ہے تو یہ انکوائری میں مدد دے گا، اور اسی کے وساطت سے انکوائری بھی ہوگی. بہت سارے فوٹیج اور بھی ہوں گے، اس کو اکٹھا کیا جائے گا، لوگوں سے پوچھا جائے گا. کمیٹی ہوتی ہے اور جو طریقے عدالتی تحقیقات ہوتی اس لیے کہ غیر جانبدار ہو. رہی یہ بات، ہزارہ کے لوگوں کو یہ پیغام ضرور دینا ہے کہ جب بھی ہمیں موقع ملا، یہیں پہ صوبائی ہماری اکثریت تھی، تو ہم نے 2 دفعہ ہمیں موقع وزارت اعلیٰ کا ملا تو ہم نے ایک دفعہ پیر صاحب ارشاد کو بنایا، دوسری دفعہ ہم نے مہتاب عباسی کو بنایا. اور وہ اس لیے کہ ہزارے کے لوگ تھے، لیکن ہمیں ہزارہ سے محبت ہے. آج بھی ہمارے دل ان کے ساتھ دھڑکتے ہیں. ایسی کوئی بات نہیں ہے. خدا کے فضل و کرم سے ہم اس بات پہ یقین رکھتے ہیں کہ اگر وہ الگ صوبے کی بات کرتے، یہ بھی ان کی جمہوری حق ہے. اگر وہ نام پہ اختلاف رکھتے، یہ بھی ان کی جمہوریت کا حق ہے. آج وہ سوگ منا رہے ہیں، ہم ان کی زخموں پہ مرہم رکھنا چاہتے ہیں. مذاکرات کے لیے تیار ہیں، ان کے در پہ جانے کے لیے تیار ہیں، اور مسئلے کو افہام و تفہیم سے حل کرنے کے لیے تیار ہیں. وہ جو بھی چاہے، یہ بتائیے گا، آپ سے میں پوچھنا چاہوں گا کہ جو ڈی آئی جی صاحب کو یا ڈی سی او صاحب کو تبدیل کیا گیا، ان کو تبدیل کرنے کی وجہ کیا تھی؟ کیا انہوں نے احکامات جاری کیے تھے فائرنگ کے؟ ایسا نہیں ہے. یہ تو جب کمیٹی سے ہمارے ہوم سیکرٹری ملے
تو ان کی ڈیمانڈ تھی کہ انتظامیہ کی چونکہ ان کی موجودگی میں یہ واقعہ ہوا ہے ان کو تبدیل کیا جائے تو اشتعال میں کمی آ جائے گی. اور ہماری انتظامیہ نے رضاکارانہ طور پر یہ کہا کہ اگر ہمارے جانے سے صورتحال بہتر ہو سکتی ہے تو ہم سرکاری ملازم ہیں کہیں بھی ملازمت کر لیں گے. صحیح, ٹھیک ہے. میاں افتخار حسین صاحب کو بہت بہت شکریہ, آپ نے ہمیں جوائن کیا ٹیلیفون لائن پہ. ہماری ڈسکشن ہم کنٹینیو کریں گے وقت بریک کا. آپ سے ملتے ہیں بریک کے بعد. دیکھتے رہیے پاکستان آج رات.